اللہ تعالیٰ वालेकुम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। आपका इंट्रोडक्शन की ज़रूरत ही नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह। आपको सोच रही होंगी आखिर मुझसे इंट्रोडक्शन क्यों लिया। अल्हम्दुलिल्लाह। तो जो हमारी बच्चियां यहाँ पर आती हैं, दीन सीखने के लिए आती हैं, तो ये बहुत इम्पोर्टेंट, बहुत अच्छी बात है कि आप दर्स में शामिल होती हैं और दर्स सुनती हैं। आज हमारे जो दर्स का मौजू है वो है जन्नत में ले जाने वाले आमाल। आज का मौजू ये है जन्नत में ले जाने वाले अमाल। जन्नत में कौन से अमाल हैं, यानी कौन से अमाल हैं जो आपको जन्नत में ले जाएंगे। आप लोग जन्नत जाना चाहते हैं? कौन कौन जाना चाहता है? मैं भी जाना चाहता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह। तो आप जन्नत में जाने के लिए तैयार हैं सब लोग, ये बहुत खुशी की बात है। और कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जो मुसलमान होकर जन्नत की ख्वाहिश ना करे, ये तो पॉसिबल ही नहीं, मुमकिन ही नहीं। लेकिन जन्नत हासिल करने के कुछ अमाल हैं जो हमें करना पड़ेंगे, तब हमें जन्नत मिलेगी। आपको पता है कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जगह जगह जन्नत का जिक्र किया है, दोज़ख का भी जिक्र किया है नहीं किया है। तो पहला अमाल है, मैं एक एक पॉइंट आपके सामने रख रहा हूँ, आप चाहें तो नोट भी कर सकती हैं और नोट ना करें तो कम से कम अपने जहन में रख सकती हैं। पहला है तौहीद को खालिस करना। इसको यही समझ लें तौहीद ही है, और इसके बगैर तो कोई जन्नत में जा ही नहीं सकता। कितने ही आप अच्छे अमाल करके आए हों, कितने ही आपने हज किए हों, कितने ही आपने उम्रा की हो, और कितने ही आपने तहज्जुद की नमाज़ें पढ़ी, कितना ही आपने अपने शौहर की फरमाबरदारी की हो या अपने वालिदैन की फरमाबरदारी की हो। मतलब अगर आपके निकाह नहीं हुए हैं तो जाहिर सी बात है अपने वालिदैन की फरमाबरदारी करेंगे जब तक आप अपने वालिदैन के साथ हैं, और जब शादी हो जाएगी आपकी तो जाहिर सी बात है आपको अपने शौहर की फरमाबरदारी करनी होगी, उन्हीं से जन्नत कमानी होगी। लेकिन जितना भी आपने नेक अमाल किए हैं उन सारे अमाल में सबसे पहले आती है तौहीद। अगर ये नहीं है तो फिर कोई अमल आपका बाकी नहीं रहेगा, डस्टबिन में डाल दिया जाएगा। कुरान मजीद में सूरे ज़ुमर की आयत नंबर 65 में अल्लाह ताला ने ये बात वाज़ेह कर दी कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप ने शिर्क किया, क्योंकि तौहीद का उल्टा क्या होता है? शिर्क। अगर तौहीद नहीं है तो इसका मतलब क्या चीज़ है? शिर्क है। और हम कहें सुन्नत नहीं है तो क्या चीज़ है? बिदअत। क्योंकि सुन्नत जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा है, वही तरीक़ा हर मामले में हमें इख्तियार करना है, चाहे आपको अच्छा लगे या ना लगे। बहुत से लोगों को कुछ तरीक़े अच्छे नहीं लगते हैं अल्लाह के रसूल के, तो जाहिर सी बात है वो दूसरा तरीक़ा इख्तियार कर लेते हैं। आप कहेंगे कौन सा तरीक़ा अच्छा नहीं लगता, आप जब दिमाग में ये बात आई होगी तो मैं बताऊँगा अभी आपको। तो तौहीद के बारे में अल्लाह के रसूल से कहा जा रहा है कि अगर आपने शिर्क किया तो आपके भी अमाल ज़ाया कर दिए जाएंगे। ज़ाया हो गए तो मतलब ख़त्म हो गया। अब आपके पास एक नेकी भी नहीं तो जन्नत कहाँ से मिलेगी आपको? एक नेकी तो होनी चाहिए ना अपनी चक्कर। तो याद रखिए कि सबसे पहले तौहीद है, और वो भी खालिस। तौहीद कैसी है? ये खालिस लफ्ज़ कहाँ से आया? आपने मुखलिस, खालिस, आप दूध लेती हैं तो कहती हैं प्योर देना, मिलावट मत करना, कहती नहीं कहती हैं आप। और आप दूध में पानी डाल दे तो आप बुरा भला भी कहती हैं, आपको बुरा भी लगता है, अल्लाह को भी बुरा लगता है अगर उसकी तौहीद में किसी को शरीक ठहरा दिया, उसको भी बुरा लगता है। इसलिए वो सारे गुनाह माफ़ कर देगा, वो सारे गुनाह माफ़ कर देगा, लेकिन शिर्क माफ़ नहीं करेगा। शिर्क की वजाहत का वक्त नहीं है मेरे पास, लेकिन मैं आपको कुछ अमाल बताऊंगा जो आपको जन्नत में लेकर जाएंगे।
تو آپ کو توحید خالص اس پہ آنا ہے. تو توحید خالص ہے کیا؟ اللہ کی عبادت کرنا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا، نہ اس کی ذات میں، نہ اس کی صفات میں، نہ اس کی عبادت میں. یعنی تینوں فیلڈ میں آپ کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا ہے. اور الحمدللہ RNS کے بچے اور بچیاں توحید پر ہیں، کیونکہ RNS کے جو ماں صاحب ہیں وہ توحید پر ہیں. تو ظاہر سی بات ہے آصف صاحب سے پڑھ رہی تو وہ بھی توحید پر ہیں، تو آپ بھی توحید پر ہی ہوں گے انشاءاللہ. اور امید ہے مجھے کہ انشاءاللہ توحید پر ہی انتقال رہیں گے، قائم رہیں گے. دوسرا پوائنٹ ہے کہ اطاعت رسول. آپ جانتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ بات واضح کر دی ہے، قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِی. یہ کہا، ایک جگہ کہا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، ایک جگہ کہا وَمَن یُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِیمًا. یہ تمام آیات ہیں قرآن مجید میں جو اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا ہے. کیا کہا ہے؟ کہ تم اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو رسول کی اطاعت اور اللہ کی اطاعت میں فرق نہیں ہے. کیوں نہیں فرق؟ کیونکہ پیارے نبی نے یہ فرمایا کہ میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا، جو اللہ تعالیٰ مجھے حکم دیتا ہے وہی میں آپ تک پہنچاتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہوا آپ نے ایک مرتبہ زبان پکڑی اپنی اور کہا کہ اس زبان سے حق کے علاوہ کچھ نہیں نکلتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اللہ کے رسول کی ہمیں اطاعت کرنی ہے، فرما برداری کرنی ہے. بخاری کی ایک حدیث ہے، بخاری کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری ساری امت جنت میں جائے گی مگر جس نے انکار کر دیا. اب کچھ لوگ جو ہیں وہ اتنی حدیث پیش کرتے ہیں اور پورے مطلب لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں اور کہتے ہیں میری پیارے نبی کا فرمان ہے کہ میری ساری امت جنت میں جائے گی، لیکن آگے کی وہ حدیث پیش نہیں کرتے، یعنی آدھی کاٹ دیتے ہیں اور آدھی مطلب بیان کر دیتے ہیں. میں پوری حدیث بیان کر رہا ہوں اور آپ جا کے اسلام 360 پر یا کوئی بھی ایپ ہو وہاں جا کے بخاری کی حدیث نکالیں اور یہ حدیث نمبر نکالیں، انشاءاللہ آپ کو فوراً آ جائے گی. اس میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میری ساری امت کہاں جائے گی؟ مگر جس نے انکار کر دیا. صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ انکار کون کرے گا؟ جنت میں جانے سے انکار کون کرے گا؟ کیونکہ اللہ کے رسول نے یہ بات فرمائی مگر جس نے انکار کر دیا. وعلیکم السلام، آئیے بیٹھیے. مگر جس نے انکار کر دیا. اب یہاں پر بات سمجھ میں نہیں آئی صحابہ کے، تو صحابہ نے سوال کر لیا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین جب کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی تھی تو سوال کرتے تھے. آپ نے جب کہا مگر جس نے انکار کر دیا تو ایسا لگ رہا ہے کہ جنت میں جانے سے انکار کر دیا، یہ بات فرما رہے ہیں پیارے نبی. لیکن آپ نے پھر وضاحت کر دی. کیا کہا؟ جس نے میری اطاعت کی، میری فرما برداری کی، اس نے جنت کا راستہ پا لیا. جس نے میری اطاعت کی اس نے کس کا راستہ پا لیا؟ جنت کا راستہ پا لیا. اور جس نے میری اطاعت سے انکار کر دیا، میری فرما برداری سے انکار کر دیا، اس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا. تو اب یہاں پر کوئی بھی شخص پیارے مسلمان ہو کر انکار نہیں کرے گا. کوئی بھی شخص میں اللہ کے رسول کی بات نہیں مانوں گا یہ کوئی کہہ دے گا؟ نہیں، لیکن اس کا عمل بتائے گا. سوال یہ ہے تو زبان سے تو نہیں کہا نا، زبان سے تو جو مسلم ہے وہ، جو نان مسلم ہے وہی کہے گا نا، مسلم تو نہیں کہے گا، لیکن اس کا عمل انکار والا ہے. جیسے آج اللہ کے رسول کی کتنی نافرمانی ہو رہی ہے. 10% مسلمانوں کو پتہ چلا ہے کہ لڑکی والے سے نہ جہیز لینا ہے نہ لڑکی والے سے دعوت لینی ہے. 90% مسلمان اللہ کے رسول کی اتباع کا انکار کر رہے ہیں. 90% مسلمان، رامپور کی بات بتا رہا ہوں میں، کہیں اور کی بات نہیں بتا رہا ہوں، اپنے عمل سے انکار کر رہے ہیں. اپنے عمل سے، یعنی ان کا عمل یہ ہے کہ جہیز بھی لیں گے اور دیں گے اور کھانا بھی لیں گے اور دیں گے، یعنی لڑکی والوں کی بات ہو رہی ہے. تو یہ چیز جو ہے بڑے فخر کے ساتھ دہیز دے رہے ہیں، بڑے فخر کے ساتھ دہیز دے رہے ہیں اور
बयान भी कर रहे हैं, एक तो बुराई कर रहे हैं ऊपर से बयान भी हो रहा है। एक तो बुराई की ना, दहेज दिया और कह रहा है अरे मुझे तो कार मिली है, मुझे तो ये मिला है, और जो दे रहा है मैंने कार दी, मैंने ये दिया, यानी बयान कर रहे हैं। तो याद रखिए तो जो आप जुबान से, तो कोई मुसलमान ये नहीं कह सकता कि अल्लाह के रसूल की हम बात नहीं मानेंगे, लेकिन उसका अमल बता रहा है, उसका अमल बता रहा है कि वो अल्लाह के रसूल को अलग उठा के रख दिया कि जाइए आपका कोई काम नहीं है, हमें तो दुनिया के मुताबिक, नाउजुबिल्लाह, हम दुनिया के मुताबिक निकाह करेंगे, शादियाँ करेंगे। कितने अफसोस की बात है। तो याद रखिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत जो करेगा वही जन्नत में जाएगा। तीसरा है तकवा। क्या है तकवा? क्या है आपने पढ़ा है तकवा के बारे में? है अल्लाह ताला का डर। अल्लाह ताला का डर। डर का मतलब अल्लाह ताला का खौफ हमारे दिल के अंदर है। मेरा रब मुझे देख रहा है। आप अकेले में हैं, ना इधर कोई ना इधर कोई, ना आगे कोई ना कोई पीछे कोई, और आपके पास गुनाह के असबाब मौजूद हैं, और उस वक्त आप ये कहें नहीं मैं अपने रब से डरती हूँ, मैं अपने रब से डरता हूँ, ये है तकवा। असली तकवा ये है। अब समझ में आ गई? वरना तकवे की जो डेफिनीशन है वो तो ये है कि अल्लाह का डर हमारे दिल में रहना चाहिए, और दुनिया के अंदर तकवे के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहिए, और पैदाइशी तौर पर कोई ऊंचा और कोई नीचा नहीं है। तो अल्लाह ताला ने कुरान में क्या फरमाया? इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, यानी जिसके अंदर तकवा है वो ऊंचा है। तो अल्लाह ताला ने मियार क्या बताया? तकवा बताया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात वाज़ेह की कि आज ये आखिरी हज, पहला हज आखिरी हज, आपने 2 हज नहीं करे, पहला हज आखिरी हज, अराफात का मैदान, अराफात का मैदान, और आपका खिताब, आप खुतबा दे रहे हैं, आखिरी खुतबा आपका, आप फरमा रहे हैं कि आज मैं जाहिलियत की रस्मों को अपने पैरों तले रौंद रहा हूँ। आज मैं जाहिलियत की रस्मों को अपने पैरों तले रौंद रहा हूँ। कोई अरब गैर अरब से बड़ा नहीं है, फजीलत नहीं रखता, और कोई गैर अरब से नहीं रखता फजीलत, यानी बड़ा नहीं है, और कोई गोरा काले से बड़ा नहीं है, और कोई काला गोरे से बड़ा नहीं। बहुत आसान जुबान में बता रहा हूँ आपको। और फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि फिर तुम में ऊंचा वो है जिसके अंदर तकवा है। तो इसका मतलब ये हुआ, मेयार ये नहीं हुआ कि आप सैयद हैं तो ऊंचे, पठान हैं तो ऊंचे, और आप अंसारी हैं और वो हैं और वो हैं वो नीचे। ये हमें मेयार बताया किसने कि सैयद पठान नीचे बाकी नहीं? ये बताया किसने? अगर अल्लाह ने बताया या रसूलुल्लाह ने बताया तो ये याद रखिए ये एक्सेप्टेड है। लेकिन अगर ये ना अल्लाह ने बताया ना रसूल ने बताया तो ये एक्सेप्टेड नहीं है। तो याद रखिए, अगर कोई ये कहे कि मैं सैयद हूँ और अपनी कौम की क्या दिखाए? शेखी दिखाए। अब मेरी बात समझ आए? मैं पठान हूँ, मैं सैयद हूँ, मैं फला हूँ और मैं शेखी दिखाऊँ, तो याद रखिए फिर वो क़यामत के दिन घमंड और तकब्बुर की बेस पर उसे जहन्नम में डाला जाएगा। क्योंकि घमंड किस चीज़ का है? अपनी कास्ट का घमंड। तो याद रखिए तकब्बुर करने वाला जहन्नम में जाएगा, और ये तकवा है जो इंसान को जन्नत में लेके जाएगा। ये था तकवा। तकवे के बारे में आपके सामने वजाहत आ गई। अब आता है चौथा है कि मेरा रब अल्लाह है। मेरा रब कौन है? अल्लाह है, और वो उस पर क्या हो जाए? जम जाए। शाबाश, उस पर जम जाए, यानी वो हिले नहीं अपनी, यानी कोई उसको हिला ना सके, वो जम जाए, यानी बिल्कुल कायम हो जाए। और कहा कि मेरा रब अल्लाह है, मैं अपने रब से ही मांगूंगा, मैं अपने रब के आगे हाथ फैलाऊंगा, मैं अपने रब के आगे ही गिड़गिड़ाऊंगा। आज लोग कहाँ गिड़गिड़ा रहे, देखा है आपने? तो याद रखिए, जिसने ये कहा मेरा रब अल्लाह है और वो पर कायम रहा, जम गया, वो जन्नत में जाएगा। उसके बाद आगे है, बहुत तेजी से बता रहा हूं क्योंकि कम वक्त है। याद रखिए 5 वक्त पाबंदी के साथ नमाज पढ़ने वाला है,
5 وقت پابندی کے ساتھ نماز پڑھنے والا، یعنی اگر مرد ہے تو باجماعت نماز پڑھنے والا 5 وقت، اس طرح کہ اگر نماز فجر کی پڑھی ہے اس نے تو یاد رکھیے کہ اس کو خیال ہو کہ میری ظہر کی نماز مجھے پڑھنا ہے، اسے خیال ہے اگر ظہر کی پڑھی ہے تو عصر کی مجھے نماز پڑھنی ہے، یعنی اس کے دل کے اندر اللہ کی محبت گھومتی رہتی ہے۔ اور یاد رکھیے عرش کے سائے کے اندر، عرش کے سائے کے نیچے وہ شخص کھڑا ہوگا جس کا دل مسجد میں اٹکا رہتا ہے، یہ بھی یاد رکھیے گا۔ اس کے بعد یہ کیا تھی؟ 5 وقت پابندی کے ساتھ نماز پڑھنے والا بھی جنت میں جائے گا۔ شرط ہے اس میں دکھاوا نہ ہو، اس میں ریاکاری نہ ہو، پڑھتا ہے لیکن دوسروں پہ کمنٹس بھی کرتا ہے، ارے یہ تو نماز ہی نہیں پڑھتے، اس کا مطلب آپ کی نماز دکھاوے کی ہے، ریاکاری ہے۔ اگر آپ کسی اونچے مقام پر بھی پہنچ جائیں، لوگ آپ کو بہت بڑا کہنے لگیں، پھر بھی کسی کو حقیر دیکھنا، کسی کے بارے میں یہ کہنا کہ ارے یہ تو نماز ہی نہیں پڑھتے، آپ یہ جملہ بھی نہیں بولیے کسی کے بارے میں، بلکہ دعا کریے اس کے لیے۔ تو اب یہ کتنے پوائنٹ ہو گئے؟ 5۔ چھٹا پوائنٹ بھی ہو گیا۔ 7واں ہے با وضو رہنا، با وضو رہنا۔ اب میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں آپ کے سامنے۔ پیارے نبی معراج کے موقع پر جنت و دوزخ کا نظارہ کر رہے تھے، جب جنت میں گھوم رہے تھے، اللہ کے رسول کو دکھایا جا رہا تھی جنت، تو دیکھ رہے تھے آگے کسی کے قدم میرے ساتھ چل رہے تھے، ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی میرے ساتھ آگے چل رہا ہے۔ آپ نے وہاں پوچھا کہ یہ کون ساتھ ہیں جو میرے آگے آگے چل رہے ہیں؟ تو بتایا گیا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ، ان کے قدموں کی آواز آپ کے آگے آگے آ رہی ہے، آپ واپس آتے ہیں، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے ہیں کون سا عمل کرتے ہیں؟ یاد رکھیے کتنا پیارا جواب دیا، میں باوضو رہتا ہوں، اور اگر میرا وضو ٹوٹ جاتا ہے میں فوراً وضو کر لیتا ہوں، اور وضو کرنے کے بعد میں 2 رکعت نماز بھی پڑھتا ہوں، اسے کہتے ہیں تحیۃ الوضو۔ یہ عمل پیارے نبی سے فرمایا، یہ آپ نے تو سکھایا تھا مجھے، کیا کیوں سکھا کون رہا ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے بعد 8واں پوائنٹ ہے بہت اہم، وہ یہ ہے کہ رب کی رضا، چلیے رب کی رضا، رب کی رضا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے 12 رکعت نماز ادا کرنا، 12 رکعت سنت ادا کرنے والا جنت میں جائے گا ہر حالت میں۔ وہ کیسے؟ 2 فجر کی سنت، 6 ظہر کی سنت، 2 مغرب کی سنت اور 2 کل ملا کے کتنی ہو گئی؟ 12۔ تو 12 رکعت پابندی سے جو پڑھے گا، 12 رکعت پابندی سے جو پڑھے گا وہ بھی انشاءاللہ جنت میں جائے گا۔ اس کے بعد آگے بہت اہم پوائنٹ ہے، اس کے بعد وہ یہ ہے علم سیکھنے کے لیے جب گھر سے نکلتا ہے، کون سا علم؟ سنسکرت کا، دین علم، جادو کا، ہاں وہ علم جس سے فائدہ ہو۔ علم 2 طرح کے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے فائدہ دینے والا علم، نفع بخش، اور ایک ہوتا ہے غیر نفع بخش جو فائدہ نہیں دے۔ تو اگر کوئی تعویذ ڈنڈے سیکھنے جا رہا ہے تو یہ نفع بخش ہے یا گمراہ کرنے والا ہے؟ اسی لیے یہ علم، ارے بھائی میں کہاں جا رہا ہوں؟ میں تعویذ ڈنڈے سیکھنے جا رہا ہوں، کیسے میں لوگوں کو بیوقوف بناؤں گا یہ سیکھنے جا رہا ہوں میں، تو یہ ہے نقصان دینے والا علم۔ لہذا علم والا جب گھر سے نکلتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت لکھ دیتا ہے، یعنی اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے۔ اب آتا ہے علم سیکھنے کے لیے جو گھر سے نکلا، تو اب میں نے صرف علم لکھا ہے، اس سے پوری بات وضاحت ہو جانی چاہیے۔ آگے سر اس کو رب کر دیجیے، فوٹو کلک کر ہاں ابھی ہو جائے۔ آگے دیکھیے یہ کون سا پوائنٹ ہو گیا؟ 8واں۔ 9واں پوائنٹ ہے
مسجد کی تعمیر، مسجد کی تعمیر، اللہ کے رسول نے فرمایا جو مسجد کے لیے پیسہ خرچ کرتا ہے اس کی تعمیر کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنت میں اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک مکان بنا دیتا ہے۔ کہاں بناتا ہے؟ تو جنت میں مکان بنانے کا مطلب ہی کیا ہوا کہ وہ جنت کا راستہ آسان ہو گیا اس کے لیے۔ اور ایک روایت اور ہے اس میں، بٹیر کے برابر، بٹیر کتنی بڑی ہوتی ہے؟ چھوٹی سی ہوتی ہے، بٹیر کے برابر بھی اگر وہ مسجد میں تعمیر کرا دے تو بھی انشاءاللہ وہ جنت میں جائے گا، کیونکہ اس کی حیثیت نہیں تھی اتنی بڑی مسجد بنانا۔ تو اس نے کہا کہ بھائی اتنا ہی حصہ لے لو میرا۔ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو بٹیر کے برابر بھی اللہ کے رسول نے یہ بات فرما دی کہ مسجد کی تعمیر میں جو بھی پیسہ خرچ کرے گا اللہ کی رضا کے لیے وہ بھی جنت میں جائے گا۔ اب اس کے بعد اگلا ہے ہاں آیت الکرسی۔ جو شخص علم سیکھنے کے لیے نکلتا ہے اس کے لیے جنت کا راستہ آسان ہو جاتا ہے۔ آیت الکرسی کیا ہوتی ہے؟ پڑھی آپ نے؟ سورہ اور بقرہ۔ ہماری بہنیں، ہماری بچیاں سر پہ ہاتھ رکھ کے پڑھتی ہیں۔ کون کون پڑھتا ہے سر پہ ہاتھ؟ اب تو کوئی رکھتا ہے؟ یہ سر پہ ہاتھ رکھنے کی کوئی حدیث نہیں ہے۔ میں بھی سر پہ ہاتھ رکھتا تھا، ہاں میں بھی کرتا تھا، لیکن لوگوں نے مجھے بتایا کہ سر پہ ہاتھ رکھا کرو، لیکن جب میں نے اسٹڈی کی تو مجھے پتہ یہ چلا کہ سر پہ ہاتھ رکھنا بھی بدعت ہے۔ کیا ہے؟ بدعت ہے۔ سر پہ ہاتھ رکھ کے آیت الکرسی پڑھنا بدعت ہے، اس لیے میں نے وہاں سے اس کو چھوڑا اور اس بدعت سے اپنے آپ کو بچایا۔ اب آگے ہم چلتے ہیں کہ آیت الکرسی کے بارے میں پیارے نبی کا فرمان ہے کہ جو شخص آیت الکرسی پڑھتا ہے اس کے اور جنت کے بیچ صرف موت حائل ہوتی ہے، یعنی جس وقت اس کو موت آ جائے گی تو سمجھئے وہ سیدھا اس کا اگلا قدم جنت میں ہو۔ تو آیت الکرسی پڑھنے کی اتنی بڑی فضیلت ہے۔ اور یاد رکھیے سورہ اخلاص جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی پہچان ہے، اور یہ جو آیت الکرسی سورہ البقرہ کی آیت نمبر 255، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 255، یہ جو آیت ہے اس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص یہ پڑھے گا فرض نماز کے بعد وہ جنت میں جائے گا، یعنی اس کا ٹھکانہ جنت ہوگی۔ یہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے۔ آیت الکرسی کے بعد اب آتا ہے کہ 4 چیزیں جس کے اندر ہیں، بہت دھیان سے سنیے، میں اس کو یہاں سے لکھتا ہوں، سلام، سلام کو عام کرنے والا، یعنی سلام میں پہل کرنے والا۔ ہم تو بڑے ہیں، جب ہم گھر میں جائیں، اپنے گھر میں جائیں تو یہ نہ سوچے چھوٹے بچے ہیں کون ہیں، السلام علیکم کہہ کر اندر جائیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو یہ جو ہے وہ سلام کرنا، چاہے آپ چھوٹے ہوں چاہے آپ بڑے ہوں، جن کو آپ جانتے ہیں جن کو آپ نہیں جانتے، یعنی جو فیمیل آپ کے نظر میں ہے جو آپ جانتی ہیں تو سلام تو سبھی کر لیتی ہیں، لیکن انجان فیمیل کو اگر آپ سلام کریں گی، میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا، ویسے مردوں سے کہوں گا بھی مردوں کو سلام جو بھی ملے اس کو کریں اور پہل کریں۔ سلام میں پہل کرنے والے کو زیادہ نیکیاں ملتی ہیں مقابلے جواب دینے والے۔ تو سلام کو کیا کرو؟ عام کرو۔ ابھی اسی کے اندر ہے کہ کھانا کھلاؤ کسے؟ بھوکے کو۔ اگر کوئی آپ کو مل جائے تو آپ کو اگر جنت چاہیے تو اس بھوکے کا پیٹ بھر دیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جنت لکھ دے گا۔ اس کے علاوہ ہے آپ کے سامنے، وہ ہے رشتے داروں کے ساتھ۔ کس کے ساتھ؟ رشتے داروں کے ساتھ کیا کرنا؟ حسن سلوک کرنا، رشتے داروں کے ساتھ اچھا برتاوا کرنا۔ ہمارے یہاں تو رشتے داروں کو چھوڑ دیا کیا کرتے ہیں پتہ ہے؟ رشتے داروں سے دشمنی رہتی ہے، فلاں خاندان میں دشمنی ہے، اور میں تو دیکھتا ہوں یہ بات کہ سگے بھائیوں کے اندر دشمنی ہے، بہت دور کی بات ہے، چلدار مامودار پھوپھیدار، لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپس میں بہنیں لڑ جاتی ہیں، بھائی بہنیں لڑ جاتے ہیں۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ رشتہ داری کو قائم رکھیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا فرماتا ہے؟ وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالٌ كَثِيرًا وَنِسَاءً، کیا مطلب ہوا کہ یعنی وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ،
یہاں پر اس کا مطلب ہے کہ اللہ سے ڈرو رشتہ داری کے معاملے میں، اللہ سے ڈرو کن کے معاملے میں؟ رشتہ داری کے معاملے میں۔ رشتے کو توڑنا اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، رشتے کو جوڑنا اللہ کو پسند ہے۔ اگر آپ کی دوست، آپ کی فرینڈ آپ سے تعلق توڑے اور وہ مومن ہو تو 3 دن سے زیادہ بغض نہیں رکھنا ہے آپ۔ ہاں 3 دن سے زیادہ آپ کو بغض نہیں رکھنا ہے۔ ہاں وہ الگ بات ہے کہ آپ اسے معاف کر دو، آپ اسے معاف کر دو، لیکن بغض نہیں رکھنا۔ آپ اسے معاف کر دیجیے، جس دن آپ معاف کر دیں گے اس دن بغض آپ کا ختم ہو جائے گا۔ اور آپ نے معاف نہیں کیا کہ گویا کہ آپ کے دل میں بغض ہے، اور 3 دن سے زیادہ اللہ کے رسول نے فرمایا بغض نہیں رکھنا ہے۔ تو جو مومن ہے اس کے ساتھ آپ حسن سلوک کریں اور اپنے رشتے کو قائم رکھیں۔ اس کے بعد ایک پوائنٹ اور ہے اس کے اندر، یعنی سلام کا معاملہ عام کرو، اور کھانے اس کو تہجد کی نماز، اور اسی میں ہے کہ جب رات ہو جائے اور سب سو رہے ہوں تو اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھیں۔ یہ 4 کام جس نے کر لیے، یعنی یہ تہجد، تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ بھی جنت میں جائے گا۔ اس کے بعد اگلا پوائنٹ ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کہو بات تو سچی بات کہو، حق بات کہو، کیونکہ حق بات کہنا چاہے وہ کڑوی کیوں نہ ہو کہہ دینا چاہیے، لیکن اچھے انداز، لیکن اچھے انداز۔ لیکن اگر میں کسی کو یہ کہوں کہ تمہارا یہ کام صحیح نہیں ہے، تم نہیں کیا کرو، تو اس کا 2 پہلو ہیں۔ اس کے کتنے پہلو ہیں؟ 2 پہلو ہیں۔ اگر آپ اسی چیز کو اچھے انداز سے کر رہے ہیں، بہت خلوص کے ساتھ اس کو منع کر رہے ہیں کوئی بھی کام، تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ سب سے پہلے آپ حق بات کہو، اچھے انداز سے کہو۔ دوسری بات آپ نے فرمائی کہ اگر کسی سے وعدہ کرو تو وعدے کو پورا کرو۔ تیسری بات اسی کے اندر بات بتائی کہ آپ کے پاس اگر کوئی امانت ہے تو امانت میں خیانت نہ کرو۔ اور اگلی چوتھی بات آپ کے سامنے رکھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ دوسروں کو تکلیف دینے سے بچو۔ دوسروں کو تکلیف 3 طرح کی ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے جسمانی تکلیف، ایک ہوتی ہے روحانی تکلیف، تو ہو گئی جسمانی اور روحانی، اور ایک ہوتی ہے کسی کو فائنینشلی تکلیف دینا، کسی کو فائنینشلی تکلیف دینا۔ تو یہ تینوں تکلیفوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، اور یہاں تک یہ بات کہہ دی ہے کہ تمہارے ہاتھ سے، تمہاری زبان سے پڑوسی اگر محفوظ نہیں ہے تو اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا دینا۔ یعنی زبان کی حفاظت بھی کرنی ہے۔ اسی کے اندر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نظروں کی حفاظت کریں۔ کیا فرمایا؟ نظروں کی حفاظت کرنے والا اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والا، یہ 6 نقطے جو اللہ کے رسول نے بتائے ہیں، وہ شخص بھی انشاءاللہ جنت میں جائے گا۔ تو یہاں پر کتنے پوائنٹس آئے؟ ایک تو حق بات کہہ دینے والا، اور دوسری بات کیا بتائی؟ وعدہ، کیا بتائی؟ وعدہ پورے کرنے والا، اور تیسری بات امانت داری، اور اس کے علاوہ تکلیف نہ دینے والا۔ یہاں سے بات سمجھ میں آ جائے گی، تکلیف نہ دینے والا یعنی کسی کو تکلیف نہ دینے والا، اور اس کے بعد نظروں کی حفاظت کرنے والا، نظروں کی حفاظت کرنے والا، اور اس کے بعد شرمگاہ کی حفاظت کرنے والا۔ یہ ہو گئے کتنے پوائنٹ ہو گئے آپ کے؟ اب آگے اب آگے آتا ہے کچھ پوائنٹ بس قریب ہی رہ گئے ہیں مکمل ہونے کے لیے۔ اب آتا ہے آپ کے سامنے کہ یہ ہے کہ اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ کوئی شخص حق پر ہو اور ایک شخص حق پر نہیں ہے، اور وہ یہ کہے میں نے اسے معاف کر دیا، حق پر ہو کر
अगर उसे माफ कर दे और झगड़े को खत्म कर दे, वो भी इंशाअल्लाह जन्नत में जाएगा। जन्नत में जाएगा। फिर से सुने, अगर आप हक पर हैं और हक पर होने के बाद आप सच्चाई पर हैं, सच्चाई पर होने के बाद आप उस शख्स को माफ कर दें, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया वो भी शख्स कहाँ जाएगा? जन्नत में जाएगा। उसके बाद आप फरमाते हैं यहाँ पर क्या हुआ? हकदार होते हुए झगड़ा छोड़ना। हाँ, हक पर होते हुए माफ करना, माफ कर दे। जी। अब कहे क्या उसने माफी मांगी? नहीं। उसने माफी भी नहीं मांगी, फिर भी माफ कर। माफी मांगने पे तो हर आदमी माफ कर देगा, माफी मांगने पर भी माफ ना करे वो तो अल्लाह को पसंद ही नहीं, किसी हालत में पसंद नहीं। तो दरगुजर करना अल्लाह को बहुत पसंद है। इसलिए अगर आपके साथी से, दोस्तों से, फ्रेंड से या आपके रिश्तेदारों से कोई ऐसी बात हो गई तो आप जाइए और उनसे मेल करिए, उनको माफ कर दीजिए। उसके बाद कुरान में भी आता है ना कि अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुम्हें माफ करे तो लोगों को माफ ये करो। कुरान की सूरे नूर की ये आयत उन्होंने पेश की है कि अल्लाह ताला ने एक आयत खास तौर से अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए ही नाज़िल की थी, और वो ये थी कि जब उन्होंने बैतुल माल से पैसा देना खत्म कर दिया था, देना बैतुल माल से उसकी मदद करना खत्म कर दी थी, किस शख्स की? जिसने उनकी बेटी के ऊपर इल्जाम लगाया था, तोहमत लगाई थी, जबकि आयशा पाक दामन थी, और पाक दामन के लिए कोई भी शख्स कोई इल्जाम लगा दे तो आप ये समझिए हलाकत है उस शख्स की। और अल्लाह के यानी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवी को जब आयत उतर गई तो आप लेने गए, बुलाने गए, किसको? आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को। तो आयशा की वालिदा बोली शुक्र अदा करो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का जवाब कितना प्यारा था कि मैं सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करूंगी क्योंकि अल्लाह ने ही मुझे बचाया। क्योंकि प्यारे नबी को इल्म गैब नहीं था कि जो इल्जाम लगाया था वो सच है या झूठ है, अल्लाह ने बताया तो प्यारे नबी को ये बात वाज़ेह हो गई। तो फिर उसके बाद मैं इनसे माफी मांगूंगी कि पहले मैं पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूंगी, फिर इसके बाद प्यारे नबी का शुक्र अदा करूंगी। तो उन्होंने बैतुल माल से जो पैसा दिया जाता था उसे बंद कर दिया देना, क्योंकि उनकी बेटी पर तोहमत लगाई थी। तो अल्लाह ताला ने कुरान में वो आयत पेश कर दी सूरे नूर की, क्या वो है पहले या दूसरे रुकू में आप पढ़ सकती हैं, उसके अंदर ये वाज़ेह कर दिया, क्या आप चाहते हैं अल्लाह आपको माफ कर दे? क्या आप चाहते हैं कि अल्लाह आपको माफ कर दे? आप लोगों को माफ कर दिया करें। ये है, देखिए, तो उनके दिल से पूछिए कि जिनके बेटी के ऊपर इल्जाम लगाया और वो उनको माफ कर देंगे, तो उन्होंने उनको माफ कर दिया और बैतुल माल से पैसा देना शुरू कर दिया। यानी कि अल्लाह ताला ने उनको ये वाज़ेह कर दिया कि आप उसे माफ कर दीजिए। अब उसके बाद अगला पॉइंट है यतीम। यतीम को क्या करना? हाँ, यतीम की किफालत करना। क्या करना? यतीम की किफालत करना। किफालत क्या होती है? देखभाल करना। हाँ, यतीम की किफालत करने वाले के बारे में प्यारे नबी का फरमान, क़यामत के दिन वो मेरे साथ इस तरह खड़ा होगा, आपने दो उंगलियों को इस तरह रखा और कहा जिस तरह ये दो उंगलियां हैं, अगर जिसने किसी यतीम की किफालत की क़यामत के दिन मेरे साथ वो इस तरह खड़ा होगा। और इसके अलावा अल्लाह के रसूल ने फरमाया जिसने 3 बेटियों को पाल पोस कर बड़ा किया, उनकी शादी तक पहुंचा दिया उसे, तो वो भी मेरे साथ इस तरह खड़ा होगा। एक सहाबी बोले या रसूलल्लाह मेरी तो 2 बेटियां हैं, तो आपने उस शख्स के लिए भी इसी तरह कहा। एक शख्स बोले, एक सहाबी बोले या रसूलल्लाह मेरी एक ही बेटी है, तो आपने उसके लिए भी यही फरमाया। तो इसका मतलब 3 बेटियों वाला, 2 बेटियों वाला और एक बेटी वाला भी अल्लाह के रसूल का फरमान कि जिसने उसकी सही तरबियत की और उसे निकाह तक पहुंचा दिया तो वो क़यामत के प्यारे नबी के बराबर में खड़ा होगा। यानी बेटियों की
परवरिश। और आखिरी है, लास्ट है 99 नाम किसके? अल्लाह के। जिसने याद कर लिए, जिसने 99 नाम अल्लाह ताला के याद हो गए उसे, और वो पढ़ता रहा, अल्लाह के रसूल ने फरमाया वो पढ़ने वाला, 99 नाम याद रखने वाला, वो क़यामत के दिन उसे जन्नत में दाखिल किया जाएगा। तो आज आपने बहुत सी बातें सीखी जन्नत में जाने की। तो वो जन्नत में जाने की उन तमाम बातों को एक एक करके दोहराएं। आप लोगों में से बताएं कि क्या टाइम है? 5:35 हो गए। 5:35 हो गए। 5 मिनट में दोहरा दीजिए इसे। हैं? पहली बात कौन कहेगा? तौहीद, बिल्कुल सही। दूसरी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फर्माबरदारी। शाबाश। तीसरी? तक़वा, वेरी गुड। और चौथी? मेरा रब अल्लाह है, मेरा रब अल्लाह है और वो उस पर जम जाए, कायम हो जाए। और पांचवी? 5 वक्त की नमाज पढ़ना। 5 वक्त पाबंदी के साथ नमाज पढ़ने वाला। ये नहीं जुम्मे से जुम्मे तक पढ़ने वाला, या ये नहीं जिसकी मिली तो पढ़ ली। लोग कहते नहीं कहते भाई जितनी मिल जाती है उतनी पढ़ लेते, कहते नहीं कहते? तो याद रखिए ये नमाज की पाबंदी नहीं हुई। पाबंदी, पाबंद होता है, चाहे जाड़े हो चाहे कोई भी मौसम हो। और अगला बावजू रहना, जैसे हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का किस्सा यहाँ पर बताया गया। उसके बाद रब की रजा के लिए 12 रकात अदा करना। उसके बाद इल्म हासिल करने वाला जो घर से निकलेगा वो जन्नत का रास्ता उसके लिए आसान हो जाएगा। मस्जिद की तामीर करने वाले में अपना पैसा ईमानदारी के साथ अपना हलाल रख उसके अंदर लगाए, वो भी जन्नत में जाएगा। उसके बाद आयत पढ़ने वाले के लिए और जन्नत के लिए कौन सी चीज हायल होती है? मौत, सिर्फ मौत। उसके बाद अगला है सलाम करना, खाना खिलाना, सलाम को आम करने वाला, लोगों को खाना खिलाने वाला, तहज्जुद की नमाज पढ़ने वाला, इस्लाम के साथ सलूक करने वाला भी जन्नत में जाएगा। उसके बाद हक बात कहने वाला, वादा पूरा करने वाला, अमानत को की हिफाजत करने वाला और तकलीफ ना देने वाला और नजरों की हिफाजत करने वाला और शर्म की हिफाजत करने वाला भी जन्नत में जाएगा। उसके बाद हक पर होते हुए लोगों को क्या कर दे? माफ कर देने वाला भी जन्नत में जाएगा। और यतीम की किफायत करने वाला भी जन्नत में जाएगा। और बेटियों की परवरिश करने वाला भी इंशाअल्लाह जन्नत में जाएगा। और दुनिया में क्या है? नाम याद रखने वाला भी जन्नत में जाएगा। लेकिन इन सब की एक शर्त है, वो शर्त याद रखिए। वो सबसे पहले मैंने आपको बताई थी, तौहीद। अब अगर कोई शिर्क करके मर गया, मैंने हिंदी में लिखा है शिर्क करके जो मर गया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, कुरान ने क्या कहा? सूरे तौबा आयत नंबर 113, शिर्क करके मर जाने वाले के बारे में, ए नबी आपके ऊपर ये शायान शान नहीं, तो उनके लिए दुआ करें मग़फ़िरत की जो शिर्क करके मर गए, चाहे वो आपके रिश्तेदार क्यों ना हो। बात समझ में आ गई? सूरे माइदा की आयत नंबर 72 में कहा कि उस शख्स पर जन्नत हराम जो शिर्क करके मर गया, जो मुशरिक मर गया उस शख्स पर जन्नत हराम। अब सूरे निसा की आयत नंबर 116 में क्या कहा? 116 में कहा अल्लाह ताला हर गुनाह को